बॉलीवुड लेजेंड देव आनंद जो अपनी मोहब्बत की कहानी की तरह अपनी सियासी जमात को किसी अंजाम तक ना पहुंचा सके। बॉलीवुड की मारूफ जोड़ी सुनील दत्त और नरगिस के बारे में ये किस्सा खासा मशहूर है कि फिल्म मदर इंडिया की शूटिंग के दौरान नरगिस एक सीन में आग की लपेटों में आ गईं। उस वक्त सुनील दत्त ने अपनी जान की परवाह किए बगैर उन्हें बचाया, जिसमें वो जख्मी भी हो गए। यहीं से इन दोनों के दरमियान मोहब्बत का आगाज हुआ और फिर वो शादी के बंधन में बंध गए। कुछ इसी तरह का हादसा अदाकार देव आनंद और सूर्या के साथ भी पेश आया था। ये अलग बात है, इन दोनों के मोहब्बत के चर्चे तो खूब हुए लेकिन वो किसी अंजाम तक नहीं पहुंचा। दरअसल फिल्म विद्या के एक गाने किनारे किनारे चले जाएंगे की शूटिंग हो रही थी और अचानक वो कश्ती उलट गई जिसमें ये दोनों सवार थे। कहते हैं कि देव आनंद ने सूर्या को बर वक्त ना बचाया होता तो वो डूब जाती। इस वाक़या के कई साल बाद सूर्या ने फिल्म मैगजीन स्टार एंड स्टाइल के साथ अपने इंटरव्यू में उस वाक़या को याद करते हुए कहा था कि मैंने बाद में देव आनंद से कहा कि उस दिन अगर आप मुझे नहीं बचाते तो मैं डूब जाती, तो उन्होंने जवाब दिया कि अगर आप डूब जाती तो मैं भी मर जाता। सुनील दत्त से देव आनंद की इस मुमासलत के अलावा एक और चीज़ है जो दोनों में यकसानियत रखती है, वो है दोनों का सियासत से रिश्ता और इसमें अमल दखल। सुनील दत्त के बारे में तो सब जानते हैं कि उन्होंने अमली सियासत में हिस्सा लिया और मरकजी हुकूमत में वजीर भी रहे, लेकिन ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि देव आनंद ने न सिर्फ अमली सियासत में हिस्सा लिया बल्कि वो वाहिद बॉलीवुड स्टार थे जिन्होंने एक कौमी सतह की सियासी पार्टी तश्कील दी जिसका नाम था नेशनल पार्टी ऑफ इंडिया। ताहम देव आनंद सूर्या के साथ अपनी मोहब्बत की कहानी की तरह इस पार्टी को भी किसी अंजाम तक नहीं पहुंचा सके। सियासत और सियासी शख्सियात से देव आनंद के पुराने मरासिम थे। उन्होंने अपनी खुदनोश्त रोमांसिंग विद लाइफ में लिखा है कि ऑल इंडिया कांग्रेस के नागपुर इजलास में उन्हें खसूसी मेहमान के तौर पर मदऊ किया गया था और उनके बैठने का इंतज़ाम उस वक्त के वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू के साथ किया गया था। वो मज़ीद लिखते हैं कि इसी इजलास के दौरान मैंने नेहरू को अपने नए प्रोजेक्ट फिल्म गाइड के बारे में बताया था जिसके लिए उन्होंने मुझे शाबाशी दी थी। नेहरू की बेटी और बाद में इंडिया की वजीर आज़म बनने वाली इंदिरा गांधी से भी देव आनंद के अच्छे ताल्लुकात थे। इसका भी जिक्र उनकी खुद नोश्त में मिलता है। इसके बावजूद जब जून 1975 में इंदिरा गांधी के दौरे हुकूमत में मुल्क में इमरजेंसी नाफिज की गई तो देव आनंद उन चंद फिल्मी हस्तियों में से थे जिन्होंने उसकी मुखालफत की थी और इसका उन्हें खमियाजा भी भुगतना पड़ा था। बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के सितारों की सियासी जिंदगी पर किताब लिखने वाले सीनियर सहाफ़ी और नेता अभिनेता बॉलीवुड स्टार पावर इन इंडियन पॉलिटिक्स के मुसन्निफ रशीद कदवाई ने मुझे बताया कि उसकी वजह यह है कि देव आनंद बुनियादी तौर पर आज़ाद ख्याल शख्सियत के मालिक थे और किसी मौजू पर स्टैंड लेने से नहीं डरते थे। कदवाई अपनी किताब में लिखते हैं कि अप्रैल 1976 में जब उनसे गुजारिश की गई कि वो इंदिरा गांधी के बेटे संजय गांधी और यूथ कांग्रेस के बारे में सरकारी टीवी चैनल्स के लिए चंद तारीफी कलमात कह दें तो उन्होंने यकसर इनकार कर दिया था। वाज़ेह हो कि उस दौर में संजय गांधी वजीर आज़म के बाद सबसे ज़्यादा ताकतवर शख्स माने जाते थे और ख़ुद इंदिरा गांधी भी उनके मशवरे के बगैर कोई अहम कदम नहीं उठाती थीं। उस वक्त के वज़ीर इत्तलात और नशरियात विदा चिरन शुक्ला और अदाकारा नरगिस ने उन्हें मनाने की कोशिश भी की कि वो हुकूमत और एमरजेंसी के खिलाफ ना बोलें, पर वो तैयार नहीं हुए। कदवाई के मुताबिक उनके इस इनकार के बाद कौमी टीवी दूरदर्शन पर उनकी फिल्में दिखाना बंद कर दी गईं। साथ ही ऑल इंडिया रेडियो के प्रोग्राम में जहां भी देव आनंद का नाम या हवाला आता उसे हज़फ किया जाने लगा। इसके बावजूद वो एमरजेंसी की मुखालफत करते रहे। उनका ख्याल था कि बावजूद इसके कि एमरजेंसी के नफाज की वजह से बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी हुई हैं, लेकिन इस निज़ाम की वजह से अवाम की रूह और ख़यालात को दबाया जा रहा है जो कि दुरुस्त नहीं है और इसकी मुखालफत की जानी चाहिए। देव आनंद की बेमिसाल हिम्मत और यकीन का जिक्र करते हुए रशीद कदवाई कहते हैं कि यही वजह है कि लोग उन्हें हकीकत में एक हैरत अंगेज शख्सियत मानते थे क्योंकि उनके कौल फेल में तजाद नहीं पाया जाता था। वो बहुत ही साफ को और बाज़मीर इंसान थे। उनके करीब से जाने वाले और मारूफ फिल्म जर्नलिस्ट राजकुमार केसवानी भी कदवाई की बातों से इत्तफाक करते हैं। केसवानी ने मुझे बताया कि असल में सियासत से खुद ज़ाती तौर पर उन्हें कुछ नहीं चाहिए था, वो एक जज्बे के तहत ये सब कर रहे थे। एमरजेंसी के खात्मे के बाद सन 1977 में होने वाले
والے عام انتخابات میں انہوں نے حزب اختلاف کی جماعت جنتا پارٹی کے لیے مہم بھی چلائی، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ مطلق العنان اور جابر لیڈر اندرا گاندھی کے ساتھ ہاتھ ملانے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن وہ بہت جلد ہی جنتا پارٹی کے سیاسی تجربے سے بھی مایوس ہو گئے اور اگلے عام انتخابات سے قبل انہوں نے اپنی سیاسی پارٹی لانچ کی۔ ستمبر 1979 میں ممبئی کے تاج ہوٹل میں ہونے والے اس لانچ اور پریس کانفرنس کے موقع پر راج کمار کیسوانی وہاں موجود تھے۔ ان کے مطابق انڈیا کی سیاسی تاریخ میں یہ ایک عجیب لیکن حقیقی واقعہ تھا جب کسی ایک سپر سٹار نے اپنی سیاسی پارٹی لانچ کی تھی۔ دیو آنند اور ان کے ساتھیوں نے اس موقع پر بدعنوان اور لالچ سیاستدانوں کے خلاف کروسیڈ کا اعلان کیا تھا۔ شروعات میں اس مشن میں ان کے ساتھ بہت سے لوگ تھے، لیکن دھیرے دھیرے سب الگ ہوتے گئے اور اس طرح یہ پارٹی 1980 میں ہونے والے عام انتخابات سے قبل ہی ناکام ہو گئی۔ پارٹی کی ناکامی کا سبب بیان کرتے ہوئے کیسوانی نے مجھے بتایا کہ اقتدار میں بیٹھی ہوئی کوئی بھی پارٹی ہو، وہ اس طرح کی آزاد آواز کو برداشت نہیں کرتی۔ حکومت وقت کو یہ خطرہ تھا کہ یہ ہمارے لیے مصیبت بن جائیں گے، اس لیے ان کے نمائندوں نے پارٹی سے قریب لوگوں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ دھیرے دھیرے لوگ پارٹی سے دور ہوتے گئے اور اس طرح سے وہ آخر میں تنہا رہ گئے۔ ان کو احساس ہوا کہ اکیلے تو یہ کام نہیں ہو سکتا اور اس طرح ایک خواب میں شرمندہ تعبیر ہونے سے قبل ہی دم توڑ دیا۔ رشید گدوائی نے بھی اپنی بات چیت میں ان باتوں کی طرف اشارہ کیا، ساتھ ہی وہ پارٹی کے لیے فنڈز کی کمی اور پورے ملک میں انتخابات لڑنے کے لیے مناسب امیدواروں کے فقدان کو بھی پارٹی کی ناکامی کا سبب قرار دیتے ہیں۔ ان سب کے باوجود دیو آنند نے اپنے آپ کو سیاست اور سیاسی شخصیات سے پوری طرح سے الگ نہیں کیا تھا۔ کانگریس کے علاوہ وہ بھارتیہ جنتا پارٹی بی جے پی کے رہنماؤں سے بھی قریب تھے، جن میں اٹل بہاری واجپئی اور لال کرشن اڈوانی کے نام سر فہرست ہیں۔ ایک موقع پر دیو آنند نے واجپئی کے حق میں رائے شماری کا کام بھی کیا تھا۔ واجپئی کے ساتھ ان کے تعلقات کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ سن 1999 میں جب انڈیا اور پاکستان کے درمیان دہلی سے لاہور دوستی بس سروس کا آغاز ہوا تو وزیر اعظم انہیں بھی اس بس میں اپنے ساتھ لے گئے۔ لاہور پہنچ کر وہ بہت خوش ہوئے کیونکہ وہ 55 سال بعد وہاں لوٹ پائے تھے۔ یہ وہی شہر تھا جہاں سے انہوں نے 1943 میں پہلی بار بمبئی کا سفر کیا تھا، جو کہ بعد میں ان کا اصل گھر بن گیا۔ یاد رہے کہ دیو آنند کی پیدائش 26 ستمبر 1923 میں شکر گڑھ میں ہوئی تھی، جو کہ اب پاکستانی پنجاب کا حصہ ہے۔ انہوں نے لاہور گورنمنٹ کالج سے انگریزی میں BA کیا تھا اور اس کے بعد یہیں سے انہوں نے بمبئی کا سفر کیا تھا۔ لاہور کے سفر کو یاد کرتے ہوئے وہ اپنی خود نوشت میں لکھتے ہیں کہ اتوار کا دن تھا اور کالج بند تھا۔ اس کے باوجود جب طلباء کو پتہ چلا کہ ایک سابق کالج لاہور کے طالب علم اور انڈیا کی اہم فلمی ہستی کالج کا دورہ کر رہی ہے تو جوک در جوک اسٹوڈنٹس وہاں جمع ہو گئے۔ میں نے ان سے کہا کہ یہ کالج جتنا آپ کا ہے اتنا ہی میرا بھی ہے۔ وہ کالج پہنچ کر اپنے طالب علمی کے دنوں کی یادوں میں کھو گئے، یہاں تک کہ انہیں لنچ کے لیے ایک ریسٹورنٹ پہنچنا تھا جس میں انہیں 1 گھنٹہ کی تاخیر ہو گئی۔ ریسٹورنٹ میں وہ جب کھانا کھا رہے تھے تو انہیں اپنی فلم ٹیکسی ڈرائیور کے ایک گانے کی دھن سنائی دی۔ انہوں نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک بانسری والا یہ دھن بجا رہا تھا۔ دونوں کی نظریں ملی تو پھر اس شخص نے بانسری بجانا بند کر دی اور وہ دیو آنند کے پاس آیا اور کہا کہ میں نے آپ کی ساری فلمیں دیکھی ہیں، آپ حکم کریں میں آپ کی کسی بھی فلم کے گانے کی دھن بجا سکتا ہوں۔ دیو آنند کو یقین نہ ہوا، اس لیے انہوں نے اس شخص سے کہا آپ ایسا نہیں کر پائیں گے، جس کے جواب میں بانسری والے نے کہا کہ آپ فرمائش کر کے دیکھیں۔ اس کے اصرار پر دیو آنند نے شوخیوں میں گھولا جائے پھولوں کا شباب کی فرمائش کی تو بانسری والے نے کہا کہ او پریم پجاری فلم کا گانا۔ اس کے بعد اس نے اپنی بانسری کو چوما اور وہ دھن بجانے لگا۔ دیو آنند کی حیرت کا ٹھکانہ نہ رہا۔ وہ لکھتے ہیں کہ اس کے اس دھن بجانے کی وجہ سے میں خیالوں میں ہی کولہا پور پہنچ گیا، جہاں وحیدہ رحمان کے ساتھ اس گانے کو فلم بند کیا گیا تھا۔ وہ بانسری والا جیسا دکھتا تھا اور جس محبت کے ساتھ اس نے وہ دھن بجائی تھی وہ کولہا پور کا رہنے والا ہو سکتا تھا، بلکہ انڈیا میں کہیں کا بھی ہو سکتا تھا۔